बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जवाद चिश्ती की तरफ से उम्मत मुस्लिमा को ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने वालों को और ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखने वालों को ढेर सारी दुआएं और सलाम। नाज़रीन, मुस्लिम पॉलिटिक्स के हवाले से आज आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं मुख्तसर सा तज़किरा औरत की हुक्मरानी के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की रोशनी में आपके सामने दलाइल के साथ चीज़ें रखेंगे कुछ, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात और उनके अहकामात के मुताबिक हम देखेंगे कि औरत की हुक्मरानी कैसी है। और आजकल जिस तरह पाकिस्तान में भी सिस्टम चल रहा है और बाकी दीगर ममालिक में चलाई जाने की कोशिश की जा रही है, क्या वो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के मुताबिक है या नहीं। ये जो तज़किरा है हमारा, जैसा कि आप जानते हैं, इस्लाम को आगे लेकर चलना, इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना, इस्लाम के मुताबिक सियासत लेकर चलना और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना, हर मामले में, चाहे वो सियासी है, चाहे वो दीनी है, दुनियावी है, जो भी मामलात हैं उसमें हम अल्लाह और रसूल के अहकामात को लेकर चलें। तो इस वजह से हम ये सारी कोशिश कर रहे हैं ताकि आप तक जो हक़ की आवाज़ है वो पहुँचे। लिहाजा आपने इसमें मेरा साथ ज़रूर देना है, ताउन करना है, हमारे साथ अटैच भी रहें, जहाँ जहाँ तक हो सके ये वीडियो आपने शेयर करनी है। पहले अहादीस मुबारक जो है वो आपके सामने रखते हैं, फिर मुख्तसर उसको डिस्कस करते हैं। लिहाजा आपसे गुजारिश है वीडियो आपने मुकम्मल ज़रूर देखनी है, दूसरों तक भी आपने ये पैगाम पहुँचाना है। यहाँ पर एक हवाला आपके सामने हम रखते हैं और वो रिवायत है नाज़रीन बुखारी की, सही बुखारी रकम अल हदीस 413, ये आप देख सकते हैं हदीस नंबर। इसमें तर्जुमा मैं आपके सामने रख देता हूँ, अरबी किसी साहब ने, किसी दोस्त भाई ने पढ़नी हो तो वो हवाला मैंने दे दिया, आप पढ़ लीजिएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मरतबा खबर पहुँची कि फारिस के लोगों ने कसरा की बेटी को बादशाह बना लिया। कसरा नाज़रीन हमारे दूसरे जो लेक्चर चल रहे हैं डिटेल से, उसमें हम जिक्र कर रहे हैं हर चीज़ का, जिस तरह तर्जुमा कुरान है उसमें हमने जिक्र किया फ़िरौन के हवाले से और साथ कसरा का भी बताया, तो वो भी आप देखिएगा सारे। कसरा कहते थे वक्त के बादशाह को, ये ईरानी बादशाह को कहा जाता था। जिस तरह कैसर कहा जाता है, कैसर भी बादशाह को कहा जाता था, तो कसरा जो है ये बादशाह को कहा जाता था। वक्त का बादशाह वो जब उसका इंतकाल हुआ, यानी वो फौत हुआ, तो उसके बाद जो है वहाँ पे उसकी बेटी को हुक्मरान बनाया गया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो कौम हरगिज़ कामयाबी नहीं पा सकती कि जिसने हुकूमत औरत के सुपुर्द कर दी। ठीक है, ये हवाला आपको दे दिया है बुखारी शरीफ का। और यहाँ पे दूसरे इसी तरह की सेम जो हदीस मिलती है सुनन निसाई में, उसका हवाला पहले आप नोट कर लें। हवाला जो है वो सुनन निसाई का रकमुल हदीस 5388, ठीक है, ये हदीस नंबर यानी कि 5388 है। इसमें क्या फरमाया गया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ये आप तवज्जो से सुनिएगा। जब कसरा की, ये कसरा की बात हो रही है, जब कसरा फौत हो गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मालूम किया कि उन लोगों ने किसको खलीफा यानी हुक्मरान बनाया। तो लोगों ने अर्ज़ किया कि कसरा की बेटी को। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो कौम हरगिज़ कामयाबी नहीं पा सकती जिसने हुकूमत औरत के सुपुर्द कर दी। ये निसाई की हदीस है। इसी तरह की सेम हदीस जो है वो हज़रत जाबिर बिन समरा रज़ियल्लाहु अन्हु के सनद से भी मरवी है। ये आप वो भी आप देख सकते हैं, जो भी दोस्त अब आप देखना चाहें। हवाला मैं दे देता हूँ मुख्तसर सा, यहाँ पे दो हदीस आपके सामने रखते हैं, बाकी आप इसको पढ़ना चाहें पढ़ लीजिएगा। ये हवाला जो है ये है हदीस नंबर मुअज्जमुल औसत हदीस नंबर 4855, ठीक है, 4855, ये हदीस नंबर आप देख सकते हैं मुअज्जमुल औसत में। नाज़रीन, ये मैंने आपके सामने जो हवाला रखा है, इसमें अब मैंने बात की है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की। कुछ लोग एतराज़ उठाते हैं, पार्टी बाजी में आके एक दूसरे से लड़ना शुरू कर देते हैं। मेरी हमेशा पाकिस्तानी कौम को बिलखसूस ये गुजारिश है कि अगर तो आपने ये पार्टी बाजी लेकर चलना ना, तो फिर आप मुसलमान होने के दावे ना करें, क्योंकि हमने देखना है हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात को, अल्लाह के अहकामात को। और जब भी ये बात याद रखिएगा, मुस्लिम कौम ने, उम्मत मुस्लिमा ने जब भी अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात को पीठ पीछे डाला है, तब तक उसके मुकद्दर में ज़िल्लत और रसवाई आई है। ये बात आपने याद रखनी। अब फैसला आपने करना है कि आप
کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ یہ دنیاوی معاملات جو ہیں، اپنی پارٹی کے دنیاوی معاملات اس کے ساتھ کھڑے ہیں، یہ اللہ رسول کے احکامات یا اللہ رسول کے ساتھ آپ لوگ کھڑے ہیں؟ آپ نے کس کی پیروی کرنی ہے؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واضح ارشادات ہیں کہ میرے بعد ایسا زمانہ بھی آئے گا جب لوگ جو حکمران ہوں گے وہ دین کو چھوڑ چکے ہوں گے، یعنی دین پر عمل نہیں کر رہے ہوں گے، برائے نام دین رہ جائے گا، اسلام کا صرف وہ نام لے رہے ہوں گے، اور وہ اسلام کے روح تک کیا، اسلام کے جو ایک ظاہری چیزیں ہوتی ہیں نا، اس سے بھی وہ دور ہو چکے ہوں گے، انہیں نہ اسلام کا پتہ ہوگا نہ دین کا پتہ ہوگا، وہ حکومت کر رہے ہوں گے۔ ایسے لوگ دنیا میں آئیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ تو اس کا بہترین حل کیا ہے کہ آپ نے فتنہ فساد نہیں پھیلانا، یہ نہیں کرنا جی ڈنڈا سوٹا اٹھا کے لڑائی جھگڑے کر کے آپ فسادات پھیلانا شروع کر دیں، ایسا بھی نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باقاعدہ اگر ظالم حکمران بھی آ جائے تو فتنہ فساد سے منع فرمایا ہے امت مسلمہ کو۔ حکمت عملی سے آپ لوگوں نے چلنا ہے، امت مسلمہ کی خیرخواہی کا سوچ کر آپ نے چلنا ہے، امت مسلمہ کے لیے آپ نے کام کرنا ہے، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کے مطابق جہاں پر بھی اسلامی ریاست ہے یا اسلام کے نام پر اسلامی ریاست بنائی گئی ہے، بنی ہوئی ہے، مسلم ممالک ہے، وہاں پہ آپ اپنی پوری کوشش کریں کہ ان ارشادات کے مطابق، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق، قرآن کے احکامات جو بھی قرآن پاک میں موجود ہیں، اس کو آپ حکومتی جو اراکین ہیں ان تک پہنچائیں، اعلیٰ عہدیدار ہیں ان تک پہنچائیں، بحیثیت مسلم آپ اپنا کردار ادا کریں، اور اگر آپ کی کوئی نہیں سنتا ہے، آپ کو گناہ کی طرف، غلط کاریوں کی طرف یا غلط اقدامات کی طرف اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے خلاف لے کر جاتے ہیں، تو پھر آپ نے کیا سٹینڈ لینا ہے؟ پھر آپ نے متحد ہونا ہے، امت مسلمہ بن کر، ایک بن کر آپ نے، جو شروع سے ہمیشہ سے میں کہتا رہتا ہوں، لا الہ الا محمد رسول اللہ کی بنیاد پر آپ نے ایک ہو کر فیصلہ کرنا ہے، سوچنا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ اب آپ کے سامنے یہاں پہ حکومت جس طرح بنائی گئی ہے، ٹھیک ہے، پاکستان میں زبردستی کی حکومت دی گئی، مسلط کیا گیا ہے، تو اس میں کیا آپ کا فرض بنتا ہے؟ اس میں یہ آپ کا فرض بنتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے خلاف جا رہے ہیں، تو آپ امت مسلمہ بن کر، نہ کہ آپ پیپل پارٹی، نون لیگ، پی ٹی آئی، یہ وہ باقی تحریکیں آپ بن کر سوچیں، یہ اگر آپ بن کر سوچیں گے تو آپ پھر اسی طرح لڑتے جھگڑتے رہیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ امت مسلمہ بن کر دیکھیں، جو بھی آپ کا لیڈر، کوئی بھی آپ کا رہنما، کسی بھی پارٹی سے آپ ہیں، آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے خلاف لے جا رہا ہے، آپ اس کے خلاف ہو جائیں۔ سیدھی سی بات ہے کہ ہم اللہ رسول کا احکامات مانتے ہیں، ہم آپ کے نہیں مان سکتے۔ دیکھیے گا پھر یہ لوگ سیدھے ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے ہیں، ان کو سیدھا آپ لوگوں نے کرنا ہے، یہ اب آپ پر ہے، آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے، اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ میرے ساتھ مل کر کام کرنا چاہیں تو آپ مجھ سے بھی رابطہ کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیا کریں، اور کسی قسم کی ڈسکشن ہو، کوئی مشورہ دینا چاہیں وہ بھی آپ لازمی دیا کریں۔ انشاءاللہ ہم اپنی بھرپور کوشش کرتے رہیں گے، اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے، مسلم پولیٹکس، اسلامی سیاست کے حوالے سے اسلام کو ہم آگے لے کر چلیں گے۔ آپ سے گزارش ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارے ساتھ اٹیچ رہیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، بہت بہت شکریہ آپ کا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔